बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, कौन से पैगंबर थे जिनका बेटा बज़ाहिरत उनसे कई साल बड़ा था? हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम कितने साल तक मुसलसल सोते रहे और जागने पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आप अलैहिस्सलाम से क्या इरशाद फरमाया? और किस मज़हब के लोग हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा मानते हैं? यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा और आज हम आपको हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम का इंतहाई ईमान से भरपूर और हैरत अंगेज़ वाक़या सुनाएंगे। आपसे गुजारिश है कि वीडियो के साथ जुड़े रहिए और वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए। नाज़रीन, हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के जलीलुल क़द्र पैगम्बरों में से एक थे। आप हज़रत हारून अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे। एक कौल के मुताबिक आपके वालिद का नाम सरोखा था। आपका ज़माना बनी इसराइल के कैद बाबुल से रिहाई के बाद का यानी 6ठी सदी कबल मसीह का ज़माना है। आप अलैहिस्सलाम को फ़ल्कियात का इल्म भी हासिल था और शरीयत मौसूई के आलिम भी थे। यही वजह थी कि आम लोगों में बड़ी कदर व मंजिलत की निगाह से देखे जाते थे। आप बड़े नेक और खुदातर्स इंसान थे। तौरात में हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम के नाम से किताब सहीफ़ा अज़रा मौजूद है, लेकिन उसमें आपकी ज़िंदगी के बारे में ज़्यादा मालूमात नहीं मिलती। अलबत्ता ये पता चलता है कि 458 कबल मसीह में जब ईरान के बादशाह तग़िश्ता अव्वल ने यहूदी कैदियों को रिहा किया तो हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम उन आज़ाद कैदियों के सरबराह की हैसियत से यरूशलेम आए। यरूशलेम पहुँचने पर आपने हैकल सुलेमानी में बाकायदा इबादत की तरवीज की और दीगर मजहबी रसूमात को फिर से नाफिज किया और यरूशलेम शहर में बहुत सारे तामीरी काम करवाए। इस काम में शहंशाह ईरान दारा ने आपकी बहुत मदद की। उस ज़माने में तौरात का कोई भी हाफिज़ ज़िंदा ना था और ना ही तौरात का कोई नुस्खा मौजूद था। लिहाजा हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम को फ़िक्र लाहक हुई कि अब अल्लाह के कलाम को आम लोगों तक कैसे पहुँचाया जाए। उन्होंने इसराइलियों को जमा किया। चूँकि आप अलैहिस्सलाम ने बचपन ही में तौरात हिफ़्ज़ कर ली थी, लिहाजा उसे उन सब के सामने पढ़ कर तहरीर करवाया। नाजरीन, एक दफ़ा का वाक़या है कि हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम एक दिन अपनी ज़मीन की तरफ निकले। वापसी में एक वीरान इमारत में ठहर गए क्योंकि गर्मी सख्त थी। आप अलैहिस्सलाम अपने गधे से उतरकर इमारत में दाखिल हुए। आप अलैहिस्सलाम के साथ खाने के 2 टोकरे थे। एक टोकरे में इंजीर और दूसरे में अंगूर थे। आप अलैहिस्सलाम ने अपने साथ मौजूद प्याला निकाला और उसमें अंगूर नचोड़े, फिर खुश रोटी निकाली और उसे मशरूब में डाल दिया ताकि कुछ नरम और मीठी हो जाए तो खा लें। फिर आप अलैहिस्सलाम थोड़ी देर के लिए लेट गए। नज़रें इमारत की वीरान छत की तरफ उठी तो देखा कि ये इमारत अपने अर्शे पर खड़ी है और इसके रहने वाले मर खप चुके हैं, जिनकी बोसीदा हड्डियाँ बिखरी पड़ी हैं। तो आप अलैहिस्सलाम की ज़ुबान से बेसाख्ता निकला, अल्लाह कैसे इनको मौत के बाद ज़िंदा फरमाएगा? आप अलैहिस्सलाम को ये शक नहीं था कि अल्लाह इनको ज़िंदा ना फरमाएगा, बल्कि उसके तरीक़ व कैफियत पर ताज्जुब करते हुए फरमाया था। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को उनके पास भेजा, जिन्होंने हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम की रूह कब्ज़ कर ली और फिर 100 साल तक अल्लाह ने उनको यूं ही मौत की नींद सुलाए रखा। इस दौरान बनी इसराइल में बहुत से वाक़यात व हादसात रोनुमा हुए और बैतुल मुक़द्दस फिर आबाद होकर पुररौनक शहर बन गया। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आप अलैहिस्सलाम में रूह फूंक दी। आप अलैहिस्सलाम ज़िंदा होकर बैठ गए तो फ़रिश्ते ने पूछा, आप यहाँ कितनी मुद्दत रहे? जवाब दिया, 1 दिन या दिन का कुछ हिस्सा। दरअसल आप अलैहिस्सलाम दिन के शुरू में आराम फरमा हुए थे और उस वक़्त गुरूब आफ्ताब का वक़्त था। फ़रिश्ते ने कहा, नहीं, बल्कि आप अलैहिस्सलाम 100 बरस तक इसी हालत में रहे हैं। आप अलैहिस्सलाम अपने खाने पीने को देखिए, जो बदला तक नहीं। जब हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम ने अपने खाने की तरफ नज़र डाली तो अंगूर का शीरा और खुश्क रोटी अपनी उसी हालत में थी। दोनों में कोई तग़य्युर पैदा नहीं हुआ था। इसी तरह इंजीर और अंगूर भी उसी तरह तरोताज़ा थे। फिर आप अलैहिस्सलाम के दिल में बताई गई मुद्दत के बारे में इनकार का ख्याल पैदा हुआ तो फ़रिश्ते ने कहा, आप अलैहिस्सलाम मेरी बताई हुई मुद्दत को बईद और गलत समझ रहे हैं, तो फिर ज़रा अपने गधे की तरफ तो देखिए। जब हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम ने गधे की तरफ देखा तो हैरान रह गए, क्योंकि उसकी हड्डियाँ गल सड़ कर बोसीदा हो चुकी थी। फ़रिश्ते ने हड्डियों को हुक्म दिया तो हड्डियाँ हर तरफ से इकट्ठी होकर एक जगह जमा हुई और फिर जोड़कर ढांचा बन गई। हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम हैरान होकर अल्लाह की कुदरत का नज़ारा देख रहे थे। फिर इस ढांचे पर रगें चढ़ी, पट्ठे बने, गोश्त चढ़ा, फिर उन पर खाल और बाल आ गए। फिर फ़रिश्ते ने उसमें फूंक मारी तो गधा आसमान की तरफ अपना सर और कान उठाए आवाज़ें निकालता खड़ा हो गया।
جب حضرت عزیر علیہ السلام نے قدرت الہی کی یہ نشانیاں دیکھی اور شہر کو پہلے سے زیادہ بارونق پایا تو بول اٹھے کہ میں یقین کرتا ہوں کہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ پھر آپ علیہ السلام اپنے گدھے پر سوار ہو کر اپنے محلے میں تشریف لائے تو لوگوں نے آپ علیہ السلام کو نہیں پہچانا۔ آپ علیہ السلام اپنا گھر بھی بھول چکے تھے۔ ڈھونڈتے ڈھونڈتے اپنے گھر پہنچے تو وہاں ایک نابینا اور اپاہج بڑھیا کو بیٹھے پایا جس کی عمر تقریباً 120 سال تھی۔ وہ وہاں کے رہائشیوں کی والدہ تھی۔ جس وقت آپ علیہ السلام گھر سے نکلے تھے اس وقت وہ 20 سال کی جوان لڑکی تھی اور آپ علیہ السلام سے خوب اچھی طرح واقف تھی۔ حضرت عزیر علیہ السلام نے اس بڑھیا سے پوچھا، کیا یہ عزیر کا گھر ہے؟ تو بڑھیا نے حیران ہو کر کہا، جی ہاں۔ پھر بڑھیا کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے اور بولی، میں نے ایک عرصے سے کسی کے منہ سے عزیر کا ذکر نہیں سنا، اب تو لوگ بھی ان کو بھول چکے ہیں۔ اس پر حضرت عزیر علیہ السلام نے فرمایا، میں ہی عزیر ہوں۔ اللہ نے مجھے 100 سال تک موت کی نیند سلا دیا تھا اور مجھے اب اٹھایا ہے۔ بڑھیا نے کہا، سبحان اللہ، بے شک عزیر کو ہم سے بچھڑے 100 سال ہو چکے ہیں اور کسی سے ان کے متعلق ہم نے کچھ سنا بھی نہیں، لیکن آپ علیہ السلام کیسے عزیر ہو سکتے ہیں؟ عزیر تو مستجاب الدعوات تھے اور جس مریض یا مصیبت زدہ کے لیے دعا کرتے ہو فوراً ٹھیک ہو جاتا تھا۔ لہٰذا اگر آپ علیہ السلام دعا کرے تو اللہ مجھے بصارت لوٹا دے تو میں آپ کو دیکھ کر بتاؤں گی کہ آپ عزیر ہیں یا نہیں۔ حضرت عزیر علیہ السلام نے دعا کی اور پھر اپنے دست مبارک کو اس کی آنکھوں پر پھیرا تو اس کی بصارت بحال ہو گئی۔ چونکہ وہ اپاہج بھی تھی اس لیے آپ علیہ السلام نے بڑھیا کا ہاتھ پکڑا اور فرمایا، اللہ کے حکم سے کھڑی ہو جا، تو اللہ نے اس کی ٹانگیں بھی درست فرما دی۔ بڑھیا نے آپ کو دیکھا تو پکار اٹھی، میں گواہی دیتی ہوں کہ آپ ہی عزیر ہیں۔ پھر بڑھیا ان کو لے کر بنی اسرائیل کے محلے میں ان کے عزیزوں کے گھر پہنچی۔ وہاں حضرت عزیر علیہ السلام کا ایک بیٹا بھی موجود تھا جس کی عمر 118 سال تھی، جبکہ ان کے پوتے بھی قبیلے کے بڑے بزرگ اور سردار تھے۔ بڑھیا نے ان سب کو آواز دی اور بولی، یہ عزیر ہیں، اللہ نے ان کو 100 سال کے لیے موت کی نیند سلا دیا تھا، یہ اب اللہ کے حکم سے اٹھے ہیں اور تم سے ملنے آئے ہیں۔ لوگوں نے پہلے تو یقین نہیں کیا، لیکن جب اس نے اپنی بینائی آنے اور ہاتھ پاؤں ٹھیک ہونے کے بارے میں بتایا تو سب حیران رہ گئے۔ ان کے بیٹے نے کہا، میرے والد کے دونوں شانوں کے درمیان ایک سیاہ نشان تھا۔ آپ علیہ السلام نے اپنے شانوں کو کھولا تو وہ نشان موجود تھا۔ پھر بنی اسرائیل نے کہا، ہمارے اندر کوئی تورات کا حافظ نہیں تھا سوائے حضرت عزیر کے، اور بختنصر نے تورات کے سارے نسخے جلا دیے تھے، لہٰذا آپ علیہ السلام ہمارے لیے تورات کو لکھ کر دکھائیے۔ حضرت عزیر علیہ السلام کے والد نے بختنصر کے ایام میں تورات کے ایک اصل نسخے کو دفن کر دیا تھا اور آپ علیہ السلام کے علاوہ کسی کو جگہ کا علم نہیں تھا۔ چنانچہ حضرت عزیر علیہ السلام ان کو لے کر اس جگہ پہنچے اور گڑھا کھود کر تورات نکالی جس کے اوراق بہت بوسیدہ ہو چکے تھے اور لکھائی بھی مٹ چکی تھی۔ پھر آپ علیہ السلام سب کو لے کر ایک درخت کے سائے میں تشریف فرما ہوئے۔ اتنے میں اللہ کے حکم سے آسمان سے 2 شعلے اترے اور آپ علیہ السلام کے سینے مبارک میں داخل ہو گئے اور آپ علیہ السلام کو پوری تورات یاد آ گئی۔ آپ علیہ السلام نے نئے سرے سے تورات لکھ کر بنی اسرائیل کے حوالے کر دی۔ بنی اسرائیل نے یہ معجزہ دیکھ کر کہا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی اتنی طاقت نہیں رکھتے تھے کہ بغیر کتاب کے پوری تورات سنا سکے اور پیش کر سکے، جبکہ عزیر ہمارے پاس پوری تورات بغیر لکھی اور بغیر کسی کتاب کے لے آئے۔ ناظرین، وقت کے ساتھ ساتھ بنی اسرائیل کی حضرت عزیر علیہ السلام سے محبت اور عقیدت غلو اور گمراہی میں بدل گئی، یہاں تک کہ بنی اسرائیل نے حضرت عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا کہنا شروع کر دیا، نعوذ باللہ، جس کی نفی اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں یوں کیا ہے۔ اور یہود کہتے ہیں کہ عزیر اللہ کے بیٹے ہیں اور عیسائی کہتے ہیں کہ مسیح اللہ کے بیٹے ہیں۔ یہ ان کی منہ کی باتیں ہیں، پہلے کافر بھی اسی طرح کی باتیں کہا کرتے تھے، یہ بھی انہی کی ریس کرنے لگے ہیں، اللہ انہیں ہلاک کرے، یہ کہاں بھٹکتے پھرتے ہیں۔ ناظرین، بے شک اللہ رب العزت ہر چیز پر قادر ہے۔ جس طرح اللہ رب العزت نے 100 سال بعد نہ صرف حضرت عزیر علیہ السلام کو دوبارہ اٹھایا بلکہ آپ کے گدھے کو بھی زندہ کیا، اسی طرح بروز قیامت اللہ رب العزت حساب کتاب کے لیے ہمیں زندہ فرمائے گا۔